बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा, दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। जद्दा के करीब सऊदी ऑयल साइट पर अलहूसियों का मिसाइल हमला, जबरदस्त धमाके के बाद आग लग गई, भारी नुकसान, आरामको ने किया इकरार। अलहूसियों ने जिम्मेदारी कबूल की, कहा सऊदी जारहियत का जवाब दिया गया। जीसीसी और अरब लीग ने की मजम्मत। यमन सानिहा खत्म कराना दुनिया की अखलाकी जिम्मेदारी है, हमला आवरों को जवाबदेह बनाया जाए, ईरान का मुतालबा। ट्रंप ठंडे पड़ गए, कहा ट्रांजिशन का अमल शुरू होना चाहिए। बाइडेन ने 4 वजीरों का ऐलान कर दिया। इस्राएली वजीर आजम जल्द बहरीन का दौरा करेंगे, क्राउन प्रिंस से बातचीत के बाद नेतन्याहू का ऐलान। यूरोप अफगानिस्तान में दोबारा तालिबान हुकूमत देखना नहीं चाहता, सियासी और माली मदद रोक देने की धमकी। मोदी की चीफ मिनिस्टर्स के साथ मीटिंग, वैक्सीन डिस्ट्रीब्यूशन की हिकमत अमली पर गौर, अवाम की गफलत पर मोदी ने किया अफसोस का इजहार। दो बालिग लोगों के रिश्ते में कोई दखल नहीं दे सकता, लव जिहाद तनाज़े पर बहस के दरमियान इलाहाबाद हाई कोर्ट का अहम फैसला। हेडलाइंस आपने देखी, खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। यमन के अलहूसियों की तरफ से फायर किया गया एक मिसाइल जद्दा के करीब एक फ्यूल डिस्ट्रीब्यूशन साइट पर गिरा, जिससे वहां धमाके के बाद आग लग गई। यह हमला सुबह तकरीबन 3:50 पर किया गया। सऊदी अरब की एनर्जी मिनिस्ट्री ने इस बात की तस्दीक की। वजारत ने कहा कि यह धमाका एक दहशतगर्द हमले का नतीजा है। फायर फाइटर्स की टीमों ने काफी देर जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पाया। किसी जानी नुकसान की खबर नहीं है। सऊदी आरामको कंपनी की तरफ से फ्यूल की सप्लाई मुतासिर नहीं हुई। सऊदी अरब और उसके इत्तेहादी मुल्क यमन में हादी हुकूमत को बहाल करने के मकसद से पिछले 5 साल से जंग लड़ रहे हैं। सऊदी इत्तेहाद ने कहा कि इस हमले के जिम्मेदारों को जवाबदेह बनाया जाएगा। इत्तेहाद के तर्जुमान तुर्की अल मालिकी ने कहा कि ईरान की तायद रखने वाले अलहूसी दहशतगर्दों ने यह बुज़दिलाना हमला किया है। उन्होंने कहा कि यह हमला न सिर्फ सऊदी अरब के कौमी असासों पर बल्कि आलमी मईशत की बुनियाद और सप्लाई रूट्स पर हमला है। उन्होंने कहा कि यमन से इससे पहले भी ऐसे हमले किए गए हैं। सऊदी इत्तेहाद के तर्जुमान ने कहा कि वो सिविलियंस और सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर की हिफाजत के पाबंद हैं। आरामको कंपनी ने यह बात मानी है कि जद्दा के करीब उसकी ऑयल साइट पर हमले से भारी नुकसान हुआ है। आरामको कंपनी के एक ओहदेदार अब्दुल्ला अल-गामजी ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि उसका एक टैंक तबाह हो गया और काम नहीं कर रहा है। आरामको ओहदेदार ने बताया कि हमले के 3 घंटों बाद फ्यूल की सप्लाई का काम शुरू हो गया। उन्होंने कहा कि कंपनी इस बात का जायजा ले रही है कि जिस टैंक को निशाना बनाया गया क्या उसकी मरम्मत हो सकती है। सऊदी अरब और उसके इत्तेहादी मुल्क मार्च 2015 से यमन में हमले कर रहे हैं और यमन की नाकाबंदी की गई है, जिसका मकसद हादी हुकूमत को बहाल करना है। यमन के अलहूसियों ने बताया कि उसके कुद्स 2 टाइप मिसाइल के जरिए यह हमला किया गया। उन्होंने बताया कि सऊदी अरब की जारहियत का जवाब देने के लिए और नाकाबंदी का जवाब देने के लिए यह कार्रवाई की गई। आरामको के ओहदेदार ने बताया कि यह हमला इससे पहले खुरैस और अल-बकीख में किए गए हमलों जैसा था। सितंबर 2019 में अलहूसियों ने खुरैस और अल-बकीख में जो हमले किए थे उसकी वजह से सऊदी अरब की तेल की पैदावार आधी हो गई थी। जीसीसी ने जद्दा के करीब ऑयल फैसिलिटी पर हमले की मजम्मत की है। यूएई ने भी इस हमले की मजम्मत करते हुए कहा कि यह इस बात का सबूत है कि अलहूसी खित्ते का इस्तेहकाम बिगाड़ना चाहते हैं।
یمن کی ہادی حکومت نے کہا کہ اس دہشت گرد حملے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ الحوثی امن کے تعلق سے سنجیدہ نہیں ہے۔ عرب لیگ نے بھی اس حملے کو بزدلانہ قرار دیا اور اس کی مذمت کی۔ ایران کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ یمن سانحے کو ختم کرانا اور حملہ آوروں کو جواب دہ بنانا دنیا کی اخلاقی ذمہ داری ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف نے UN سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوٹریز کے ایک ٹویٹ کا جواب دیتے ہوئے یہ بات کہی۔ اس سے پہلے گوٹریز نے اپنے ٹویٹ میں کہا تھا کہ یمن پر کئی دہوں کے سب سے بدترین قحط کا خطرہ منڈلا رہا ہے اور اسے روکنے کے لیے فوری کارروائی کرنی چاہیے۔ جواد ظریف نے کہا کہ اب بہت ہو چکا، انٹرنیشنل کمیونٹی کو اپنی اخلاقی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے اور یمن جنگ کو ختم کرانا چاہیے، حملہ آوروں کو جواب دہ بنانا چاہیے اور ان کے آقاؤں سے بھی سوال کرنا چاہیے، فوری سیز فائر کرتے ہوئے بمباری روکنا چاہیے، انسانی مدد شروع کرنی چاہیے اور سیاسی بات چیت کا آغاز کرنا چاہیے۔ یونائیٹڈ نیشنز کے مطابق یمن جنگ کی وجہ سے لاکھوں بچوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئی ہیں۔ یونیسیف نے اپنی ایک تازہ رپورٹ میں یہ بات کہی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کچھ ٹھنڈے پڑ گئے ہیں۔ انہوں نے آخرکار یہ بات مانی ہے کہ پریزیڈنٹ الیکٹ جو بائیڈن کے عہدہ سنبھالنے کے لیے ٹرانزیشن کا عمل شروع ہونا چاہیے۔ صدر نے کہا کہ اس سلسلے میں نگران کار ادارے کو چاہیے کہ وہ ضروری قدم اٹھائے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ وہ اپنی شکست کو چیلنج کرتے رہیں گے۔ امریکہ کے جنرل سروس ایڈمنسٹریشن نے کہا ہے کہ وہ یہ تسلیم کر رہا ہے کہ بائیڈن بظاہر جیت گئے ہیں۔ یہ بات ایک ایسے وقت کہی گئی ہے جب مشنگن میں سرکاری طور پر بائیڈن کی جیت کا اعلان کر دیا گیا۔ امریکہ کے پریزیڈنٹ الیکٹ جو بائیڈن نے اپنی کیبنٹ کے 4 اہم ارکان کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے سابق خارجہ پالیسی ایڈوائزر اینٹونی بلنکن کو سیکریٹری آف اسٹیٹ مقرر کیا اور سابق سیکریٹری آف اسٹیٹ جان کیری کو ماحولیات سے متعلق خصوصی نمائندے کی حیثیت سے مقرر کیا۔ بائیڈن نے کیوبا میں پیدا ہونے والے ایک وکیل کو ہوم لینڈ سیکیورٹی ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری دی۔ انہوں نے CIA کی سابق ڈیپٹی ڈائریکٹر ڈاکٹر ایرول ہینس کو نیشنل انٹیلیجنس کی ڈائریکٹر مقرر کیا۔ اس عہدے پر پہنچنے والی وہ پہلی عورت ہیں۔ فلسطینی تنظیم اسلامی جہاد نے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کے سعودی دورے کو عالم اسلام، مکہ، مدینہ اور بیت المقدس کے ساتھ غداری قرار دیا ہے۔ ایسی خبریں آئی ہیں کہ نتنیاہو نے اتوار کو سعودی عرب کا خفیہ دورہ کیا اور نیوم شہر میں کراؤن پرنس محمد بن سلمان سے ملاقات کی، لیکن سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے اس خبر کو غلط قرار دیا اور کہا کہ یہ میٹنگ صرف امریکی عہدیداروں کے ساتھ ہوئی۔ اسلامی جہاد نے ایک بیان میں کہا کہ نتنیاہو کا دورہ اور کراؤن پرنس سے ملاقات سعودی عرب کی سیاسی شکست ہے۔ اسلامی جہاد نے یہ بھی کہا کہ اس طرح کے دورے مقدس سرزمین کے خلاف صہیونی ریاست کے جارحانہ اور گھناؤنے ارادوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ اس طرح کے دورے سے فلسطینی قوم نہیں بلکہ پوری مسلم امت اور اس کے مقدسات کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ نے عرب نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ محمد بن سلمان اور پومپیو کے درمیان ملاقات کے دوران کوئی اسرائیلی عہدیدار موجود نہیں تھا۔ انہوں نے اس سے پہلے ٹویٹر پر بھی یہ بات کہی۔ پومپیو اور کراؤن پرنس محمد بن سلمان کی یہ میٹنگ نیوم شہر میں ہوئی۔ پومپیو نے حال ہی میں مڈل ایسٹ کا ایک اہم دورہ کیا۔ نیوم میں ہونے والی میٹنگ کے موقع پر سعودی وزیر خارجہ اور سعودی عرب میں امریکہ کے سفیر جان ابی زید بھی موجود تھے۔ فلسطینی تنظیموں نے یہودی بستیوں کے دورے کے لیے امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ مائک پومپیو پر تنقید کی ہے۔ اسرائیل کے وزیر تعلیم یوواف گیلینٹ نے اسرائیل ریڈیو سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ آج ہمارے آباء و اجداد کا ایک خواب پورا ہوا ہے۔ عالم اسلام کے سب سے بڑے ملک سعودی عرب نے اسرائیل کے لیے اپنے دروازے کھول دیے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو نے کہا ہے کہ وہ جلد ہی بحرین کا دورہ کریں گے۔ یہ دورہ بحرین کے کراؤن پرنس سلمان الخلیفہ کی دعوت پر ہوگا۔ بحرین نے حال ہی میں UAE اور سوڈان کی طرح اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کیے ہیں۔ نتنیاہو نے کراؤن پرنس سے فون پر بات چیت کے بعد کہا کہ ہم بہت پرجوش ہیں کہ ہم امن کے فائدے ہمارے لوگوں اور ملکوں تک پہنچائیں گے، اسی لیے الخلیفہ نے مجھے بحرین دورے کی دعوت دی ہے اور میں بخوشی جاؤں گا۔ حال ہی میں بحرین کی ایک ڈیلیگیشن نے پہلی مرتبہ اسرائیل کا دورہ کیا تھا۔
ایران کے سپریم لیڈر سید علی خامنائی نے ایران کے خلاف امریکہ کی پابندیوں کو غیر قانونی قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ ان پابندیوں میں یورپی ملک بھی امریکہ کا ساتھ دے رہے ہیں، جو ایک کڑوی حقیقت ہے۔ انہوں نے ان پابندیوں کو ایرانی قوم کے خلاف ایک جرم قرار دیا۔ ایک معاشی کونسل کی میٹنگ کے دوران خامنائی نے کہا کہ پچھلے 3 برسوں میں ٹرمپ حکومت کے دور میں ایران کے خلاف یہ پابندیاں اور سخت کر دی گئیں۔ یورپی یونین نے افغانستان میں جنگ بندی کی ضرورت پر زور دیا ہے اور ملک میں دوبارہ طالبان حکومت قائم ہونے کے خلاف خبردار کیا ہے۔ یورپی یونین خارجہ پالیسی چیف جوزف بورل نے جنیوا میں ایک فنڈ ریزنگ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ طالبان حکومت کی بحالی کی کسی بھی کوشش سے ہماری سیاسی اور مالی مدد متاثر ہوگی۔ افغانستان کے صدر اشرف غنی نے اس موقع پر دنیا سے اپیل کی کہ وہ جنگ سے متاثرہ ملک کی مدد کرے۔ یہ کانفرنس ایک ایسے وقت ہو رہی ہے جب افغان جنگ کو ختم کرنے کے لیے امریکہ کی کوششوں سے قطر میں طالبان اور افغان حکومت کے درمیان پہلی مرتبہ آمنے سامنے کی بات چیت ہو رہی ہے۔ ایتھوپیا کی سرکاری فوج سے لڑنے والی تگرے علاقے کی فورسز نے سرکاری فوج کو بھاری نقصان پہنچانے کا دعویٰ کیا، لیکن ایتھوپیا کی مرکزی حکومت نے اس دعوے کو رد کر دیا ہے۔ حکومت نے کہا کہ ملیٹنٹس نے 72 گھنٹوں کے دوران کئی جگہ ہتھیار ڈالے۔ ترکی نے یورپی یونین، جرمنی اور اٹلی کے سفیروں کو طلب کرتے ہوئے لیبیا جانے والے ایک جہاز کی تلاشی پر احتجاج کیا۔ یورپی یونین کی ایک فورس نے بحیرہ روم یا میڈیٹرینین سی میں اس جہاز کی تلاشی لی تھی۔ ترک وزارت خارجہ کے ایک ترجمان نے یہ بات بتائی۔ دنیا بھر سے وقتوں کے چھوٹے سے بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ، خاص طور پر کووڈ-19 سے جڑی خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے اور میں ہوں شجیع اللہ فراست۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے لاتے ہیں دنیا کی گوشے گوشے سے آپ ہی کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ جدہ کے قریب سعودی آئل سائٹ پر الحوثیوں کا میزائل حملہ، زبردست دھماکے کے بعد آگ لگ گئی، بھاری نقصان، آرامکو نے کیا اقرار۔ الحوثیوں نے ذمہ داری قبول کی، کہا سعودی جارحیت کا جواب دیا گیا۔ جی سی سی اور عرب لیگ نے کی مذمت۔ یمن سانحہ ختم کرانا دنیا کی اخلاقی ذمہ داری ہے، حملہ آوروں کو جواب دہ بنایا جائے، ایران کا مطالبہ۔ ٹرمپ ٹھنڈے پڑ گئے، کہا ٹرانزیشن کا عمل شروع ہونا چاہیے، بائیڈن نے 4 وزیروں کا اعلان کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم جلد بحرین کا دورہ کریں گے، کراؤن پرنس سے بات چیت کے بعد نیتن یاہو کا اعلان۔ یورپ افغانستان میں دوبارہ طالبان حکومت دیکھنا نہیں چاہتا، سیاسی اور مالی مدد روک دینے کی دھمکی۔ مودی کی چیف منسٹرز کے ساتھ میٹنگ، ویکسین ڈسٹریبیوشن کی حکمت عملی پر غور، عوام کی غفلت پر مودی نے کیا افسوس کا اظہار۔ دو بالغ لوگوں کے رشتے میں کوئی دخل نہیں دے سکتا، لو جہاد تنازع پر بحث کے درمیان الہ آباد ہائی کورٹ کا اہم فیصلہ۔
बुलेटिन के इस हिस्से की शुरुआत में सबसे पहले बात कोविड की। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने तमाम रियासतों के चीफ मिनिस्टर्स के साथ एक मीटिंग करते हुए कोविड-19 की मौजूदा सूरत हाल का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने चीफ मिनिस्टर से कहा कि वो कोरोना वायरस वैक्सीन के लिए कोल्ड स्टोरेज सहूलतों पर काम शुरू कर दें। वजीर आजम ने रियासतों को यकीन दिलाया कि हिंदुस्तान में कोविड वैक्सीन हर लिहाज से महफूज होगी। मीटिंग के दौरान मोदी ने कहा कि रियासतों के साथ मिलकर वैक्सीन तकसीम करने की एक स्ट्रैटेजी बनाई जाएगी। मोदी ने चीफ मिनिस्टर्स के साथ ये मीटिंग एक ऐसे वक्त की जब मुल्क के कई मकामात पर कोविड-19 केसों में इजाफा हो रहा है। वजीर आजम ने कहा कि रिकवरी रेट को ज्यादा देखकर कई लोगों ने सोचा कि वायरस कमजोर है और इसके नतीजे में बहुत ज्यादा गफलत बरती गई। मोदी ने लोगों की गफलत पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने कहा कि लोगों को मिलकर कोविड-19 को फैलने से रोकना चाहिए। उन्होंने कहा कि रियासतों में कोविड वैक्सीन प्रोग्राम के लिए एक टास्क फोर्स और स्टीयरिंग कमेटी बनानी चाहिए। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल ने वजीर आजम के साथ मीटिंग के बाद कहा कि कौमी दारुल हुकूमत में कोविड-19 की सख्त तीसरी लहर के लिए कई फैक्टर जिम्मेदार हैं, जिनमें पॉल्यूशन सबसे अहम है। केजरीवाल ने मीटिंग के दौरान वजीर आजम से कहा कि 10 नवंबर को दिल्ली में 8,600 केस पाए गए, जो तीसरी लहर की इंतहा थी, लेकिन इसके बाद से केसेस कम होने शुरू हुए। चीफ मिनिस्टर ने उम्मीद जाहिर की कि कौमी दारुल हुकूमत में केसों में कमी का रुझान बरकरार रहेगा। दिल्ली के डिप्टी चीफ मिनिस्टर मनीष सिसोदिया ने एक टीवी चैनल से बातचीत करते हुए कहा है कि उन्हें नहीं लगता कि स्कूल्स दोबारा जल्द खुलेंगे। वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ने मीटिंग के दौरान वजीर आजम को बताया कि रियासत में कोविड-19 की सूरत हाल काबू में है और केसेस कम हो रहे हैं। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत ने कोविड-19 केसों को फैलने से रोकने के लिए उठाए जाने वाले कदमों पर ब्रीफिंग दी। एक दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क में कोविड-19 के बढ़ते हुए केसों पर फिक्रमंदी का इजहार किया था और मरकजी हुकूमत और रियासती हुकूमतों से 2 दिन के अंदर स्टेटस रिपोर्ट मांगी थी। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने वजीर आजम के साथ मीटिंग के बाद ऐलान किया कि रियासती हुकूमत कोविड-19 वैक्सीन की तकसीम के लिए एक एक्शन प्लान के साथ तैयार है। उन्होंने कहा कि इससे पहले इस बात की जांच होनी चाहिए कि क्या कोविड वैक्सीन के कोई साइड इफेक्ट्स हैं। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि उन्होंने वैक्सीन की तकसीम के अलग अलग पहलुओं के बारे में बातचीत की। मुल्क में कोविड-19 का रिकवरी रेट बढ़कर 93.76% हो गया है। अब तक 86 लाख से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं। पिछले 24 घंटों में 42,000 से ज्यादा मरीज डिस्चार्ज हुए। इसी मुद्दत के दौरान 38,000 के करीब नए कोविड केस रिकॉर्ड किए गए। मुल्क में फिलहाल 4,38,000 से ज्यादा एक्टिव केसेस हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान 480 मौतें हुई। रशिया ने कहा है कि उसकी स्पुतनिक वैक्सीन 95% असरदार होगी और दूसरी वैक्सीन से काफी सस्ती होगी। रशियन हुकूमत ने कहा कि स्पुतनिक 5 वैक्सीन की कीमत आलमी मंडी में $20 से कम होगी। कई कंपनियां वैक्सीन बनाने के आखिरी मरहले में हैं, जिनमें मॉडर्ना और फाइजर जैसी कंपनियां भी शामिल हैं। उनकी वैक्सीन को भी तकरीबन 95% असरदार बताया गया है। ईरान ने कहा है कि पाबंदियों की वजह से तरक्की पजीर डेवलपिंग मुल्कों में कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई मुतासर हो रही है। एक आलमी इदारे में ईरान के नुमाइंदे काजिम गरीबाबादी ने एक वर्चुअल मीटिंग के दौरान ये बात कही। पाकिस्तान के सिंध सूबे में हुक्म दिया गया है कि लाजमी तौर पर 50% मुलाजमीन घर से काम करें। इसके अलावा बाजार भी सुबह 6 बजे से शाम 6 बजे तक ही खुले रहेंगे। कोविड-19 केसों में इजाफे के मद्देनजर ये फैसला किया गया। यूएई में 1,310 नए कोविड केस पाए गए और 5 मौतें हुई। लव जिहाद के बारे में मुल्क में बहस के दरमियान इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अपने ही एक हुक्म को बर्खास्त कर दिया है, जिसमें उसने कहा था कि महज शादी के मकसद से मजहब की तब्दीली काबिल कबूल नहीं है। सलामत अंसारी और प्रियंका उर्फ आलिया की दरख्वास्त पर सुनवाई करते हुए अदालत ने कहा कि 2 बालिग लोगों के एक साथ रहने के फैसले में रियासत या किसी की भी कोई दखल अंदाजी नहीं हो सकती। इस जोड़े का ताल्लुक उत्तर प्रदेश के खुशीनगर से है। अदालत ने कहा कि हम प्रियंका और सलामत अंसारी को हिंदू या मुसलमान की हैसियत से नहीं देखते, बल्कि 2 बालिग लोगों की नज़र से देखते हैं।
जस्टिस पंकज नकवी और जस्टिस विवेक अग्रवाल की बेंच ने कहा कि शख्सी रिश्ते में मुदाखलत से पसंद की आज़ादी के हक़ की संगीन खिलाफ वर्जी होती है। इस फैसले में कहा गया कि हम ये नहीं समझ पा रहे हैं कि जब कानून एक ही जिन्स या एक ही सेक्स के दो लोगों को एक साथ रहने की इजाज़त देता है तो दो बालिग लोगों के रिश्ते पर एतराज़ क्यों किया जाता है। ये फैसला एक ऐसे वक्त आया है जब कई बीजेपी रियासतों में लव जिहाद को रोकने के लिए कानून बनाए जा रहे हैं। एक तूफान निवार के मद्देनजर तमिलनाडु में 4 शंबे को तातील का ऐलान कर दिया गया और पौडीचेरी में 144 सेक्शन लगा दिया गया। इस तूफान के असर में तमिलनाडु और पौडीचेरी और आंध्र प्रदेश में जबरदस्त बारिश हो सकती है। ये तूफान अगले 48 घंटों के अंदर साहिल से टकरा सकता है और इसके असर में कई मकामात पर बारिश हो सकती है और तेज हवाएं चल सकती हैं। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। जद्दा के करीब सऊदी ऑयल साइट पर अलहूसियों का मिसाइल हमला, जबरदस्त धमाके के बाद आग लग गई, भारी नुकसान, आरामको ने किया इकरार। अलहूसियों ने जिम्मेदारी कबूल की, कहा सऊदी जारहियत का जवाब दिया गया। जीसीसी और अरब लीग ने की मजम्मत। यमन सानिहा खत्म कराना दुनिया की अखलाकी जिम्मेदारी है, हमला आवरों को जवाबदेह बनाया जाए, ईरान का मुतालबा। ट्रंप ठंडे पड़ गए, कहा ट्रांजिशन का अमल शुरू होना चाहिए। बाइडेन ने 4 वजीरों का ऐलान कर दिया। इसराइली वजीर आजम जल्द बहरीन का दौरा करेंगे, क्राउन प्रिंस से बातचीत के बाद नेतन्याहू का ऐलान। यूरोप अफगानिस्तान में दोबारा तालिबान हुकूमत देखना नहीं चाहता, सियासी और माली मदद रोक देने की धमकी। मोदी की चीफ मिनिस्टर्स के साथ मीटिंग, वैक्सीन डिस्ट्रीब्यूशन की हिकमत अमली पर गौर, अवाम की गफलत पर मोदी ने किया अफसोस का इजहार। दो बालिग लोगों के रिश्ते में कोई दखल नहीं दे सकता, लव जिहाद तनाज़े पर बहस के दरमियान इलाहाबाद हाई कोर्ट का अहम फैसला। ये थी आज की खबरें। शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।